बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदीद। पाकिस्तान दहशत गर्दी और लोड शेडिंग के अंधेरों में डूबा हुआ है और इन अंधेरों की वजह से मायूसी भी फैल रही है। क्या मायूसी के इन अंधेरों में कहीं उम्मीद की कोई किरण मौजूद है? इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। बहुत से दीगर सियासी मामलात भी हैं और आज हमारे मेहमान हैं इमरान खान साहब। खान साहब, बहुत शुक्रिया। आज आप अपनी इंजरी के बाद पहला इंटरव्यू दे रहे हैं और पहले इंटरव्यू में ही मैं ये चाह रहा हूं कि आपसे कुछ ऐसे सवालात किए जाएं कि जो आपसे मुतल्लिक कम है, पाकिस्तान से मुतल्लिक ज़्यादा है। MQM के सरबराह अल्ताफ़ हुसैन साहब ने एक स्टेटमेंट दिया है और वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की हालत मुस्लिम उम्मा के एक ऐसे टाइटैनिक की है जो डूब रहा है। आप इत्तेफाक करते हैं अल्ताफ़ हुसैन से? देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं हम हामिद के जिधर हम खड़े हैं आज, जो हमारे क्राइसिस हैं वो ऐसे हैं कि अगर इनके ऊपर हमने सही हल ना ढूंढा और अगर हम वैसे चलते रहे जैसे माजी में चलते जा रहे हैं तो आगे तो अंधेरा है। ये इसमें कोई शक नहीं, हमें अपने आप को धोखा नहीं देना चाहिए। लेकिन हमारे से बुरे हालात के अंदर कौमें निकल चुकी हैं, तरक्की कर चुकी हैं। हमारे सामने पिछली सदी में जर्मनी और जापान दूसरी जंग अजीम में तबाह हो गए। एक बिल्डिंग नहीं खड़ी थी बिल्कुल, यानी सारा इंफ्रास्ट्रक्चर खत्म हो गया था। 10-10 साल में दोनों कौमें इकोनॉमिक जायंट्स बन गई। तो यानी कि कौम में अच्छे बुरे टाइम आते हैं, लेकिन हमें कौम को निकलने के लिए उनमें से एक जरूर जायजा लेना चाहिए कि हम गलत किधर गए हैं, फिर ठीक हो। यानी हर चीज के ऊपर अब ये वॉर ऑन टेरर है, ये खुद गवर्नमेंट कहती है कि $100 अरब का नुकसान हो चुका है पाकिस्तान को। 15 अरब डॉलर अमेरिका की एड आई है। तो हम अपने आप से ये पूछें कि क्या इसका हमें एक इंक्वायरी करवानी चाहिए थी कि इस जंग में हम क्यों गए जब हमारी जंग ही नहीं थी। ये तो और अच्छा, फिर हम कब सच बोलना शुरू करेंगे अपनी कौम से? सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि लीडरशिप के साथ कौम इसलिए नहीं चलती, वो लोगों से सच नहीं बोलते। इतना झूठ बोला इस जंग के अंदर कि जी हमारी जंग थी। भाई हमारी जंग ना कोई पाकिस्तानी मुलव्वस था 9/11 में। अलकायदा अमेरिका ने बनाई हुई जो बैठी हुई थी उस वक्त अफगानिस्तान में। तालिबान जो मिलिटेंट तालिबान थे ही नहीं पाकिस्तान में। तो हम कैसे इस जंग में चले गए जब कोई पाकिस्तानी मुलव्वस ही नहीं था 9/11 में? अल्ताफ हुसैन ने सही कहा या गलत कहा? अल्ताफ सही कह रहा है इस तरह कि अगर हमने अपने आप को करेक्ट ना किया, अपनी इस्लाहत ना की, तो हम तबाही की तरफ है। मैं ये भी कह दूं कि अगर हम इस अपने पुराने गलतियों से सीख गए तो ये मुल्क, अल्लाह ने इसको वो याद रखें कि 65 के अंदर एक किताब लिखी थी एक स्वीडन के नोबेल प्राइज विनर ने, गनर मर्डल जिसका नाम था, जिसने कहा था कि पाकिस्तान, ये मौजूदा पाकिस्तान एशिया का कैलिफोर्निया बनने जा रहा है, सबसे खुशहाल तबका बनने जा रहा है। उसने पूरा जायजा लिया कि 12 मौसम हैं, पहाड़ हैं, 12 किस्म के यहाँ ज़रख़े ज़मीन है, इधर बेतहा मदनियात है, गैस रिजर्व्स हैं, कोल रिजर्व्स हैं, आयरन रिजर्व्स हैं, यानी सब कुछ इस मुल्क में था। तो और सबसे तेजी से तरक्की कर रहा था 60s के अंदर। तो आज अगर हम यहां खड़े हैं, हमें जायजा लेना चाहिए हम किधर गलत गए और उसको अगर हम ठीक कर लें तो यानी मैं अल्ताफ हुसैन की स्टेटमेंट को ये पाकिस्तान की तरफ कहता हूं कि अल्लाह ने पाकिस्तानियों को चैलेंज किया है, अपने आप को बचाना है, तब्दील हो। जो आप अभी तक जिस जुल्म के निज़ाम को चला रहे थे, ये अब आगे जो हजरत अली का कौल है कुफर का निज़ाम चल जाएगा, ये अब जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता। अच्छा, खैबर पख्तूनख्वा में आपकी पार्टी को जो मैंडेट मिला उसकी बुनियादी वजह यह थी कि लोग अमन चाहते हैं, वहां बदअमनी बहुत थी और आप हमेशा कहते थे कि आप तालिबान से मुज़ाकरात करेंगे। मुज़ाकरात आपके कब शुरू होंगे? देखिए हामिद, आज आपके प्रोग्राम में मैं कई दफ़ा कह चुका हूं कि इसका कोई मिलिट्री सोल्यूशन नहीं था। अब तो अमेरिका ने भी तस्लीम कर लिया है, जो दुनिया की सुपर पावर, सबसे ताकतवर दुनिया की, कभी ऐसी मिलिट्री मशीन आई नहीं जो उनके पास है। उन्होंने भी आज कतर के अंदर ऑफिस खुलवाया तालिबान का ताकि उनसे मुज़ाकरात शुरू करें। तो मैं जो इतनी देर से कह रहा था कि हम क्यों नहीं मुज़ाकरात करते, असफंदियार वली का एक बयान मैं पढ़ रहा था, उससे आपको अंदाजा होता है कि इस मुल्क से हुआ क्या है। उसने बयान दिया है कि हम तालिबान, स्वात के तालिबान से बातचीत करना चाहते थे
अमेरिका ने नहीं करने दी इजाज़त। फिर नेक मोहम्मद से मुज़ाकरात करके अमन ट्रीटी की, उसको ड्रोन मार के मार दिया। फिर उन्होंने डमाडोला में, बाजौड़ में अमन ट्रीटी हुई, उन्होंने मदरसे पे 60 बच्चे मारे, 80 पाकिस्तानी मारे गए जिसके बाद फिर वो आपको पता है मलाकंड के अंदर एक खुदकुश हमले ने जाके, जो रिश्तेदार था किसी बच्चे का, उसने जाके 50 पाकिस्तानी फौजी मारे। फिर साउथ वजीरिस्तान अकॉर्ड हुआ, वो फिर यहाँ के अमेरिका के थोड़े से यहाँ स्पोक्स पर्सन बैठे हुए हैं मीडिया के अंदर, उन्होंने सारों ने कहा जी वो रीग्रुप कर रहे हैं, वो तैयार हो रहे हैं, हम क्यों नहीं कर रहे। उससे तड़वाया, अमेरिका के प्रेशर पर तोड़ा। और अब भी वलीउर रहमान जो सारे कहते हैं कि सबसे ज़्यादा प्रो पाकिस्तान और मुज़ाकरात वाला आदमी था, जैसी ही हुकूमत ने शुरू हुई इन्होंने कहा जी हम मुज़ाकरात करेंगे, उसको मार दिया। उसके नतीजे पे ये बेचारा जो भी उन्होंने किया, पाकिस्तानी फौजी मारे गए, ये जो नंगा पर्वत पे फौजी मारे गए। यानी हम क्यों नहीं समझ रहे, ये जो नांगा पर्वत में जिन्होंने टूरिस्टों को मारा है, ये पाकिस्तान के दुश्मन नहीं है? यानी पाकिस्तान से इतना बड़ा जुल्म क्या हो सकता था कि दुनिया में हम जलील हुए हैं। मैं तो गया हूं गिलगित बल्तिस्तान पिछली अगस्त के अंदर, इतने खूबसूरत होटल बने हुए हैं वहां, सब खाली पड़े हैं। सोचे कि हम कितनी अपने मुल्क को तबाही, आपको तो पता ही नहीं कि इनडायरेक्ट कॉस्ट इस वॉर के कहते हैं। अब जो एक हमारे पास ये पहाड़ है, आधे दुनिया की चोटियां जो कि 24,000 फुट से ऊपर है, 14 में से आधी पाकिस्तान में है। अब यहां हमारे पास ये आते थे, अब ये रुख खत्म हो जाएगा। तो बात यह है कि हम क्यों नहीं जड़ पे पहुंचते। देखिए, आपने अगर जंग जीतनी है ना दहशतगर्द से, दुनिया का एक एक्सपीरियंस है कि मोटिवेशन पे जाएं कि किस वजह से वो लोग ये कर रहे हैं। जब तक एक बीमारी की, ये बीमारी है ना, इसकी क्यों बीमारी फैल रही है उस पर आप जाएंगे नहीं और बीमारी के सिम्टम्स को ट्रीट करते रहेंगे कि जी बहुत बीमार है, देखो इसको एस्प्रिन दे दो, ये कर दो। असल में जब बीमारी की जड़ क्या है, जड़ बीमारी की फाटा के अंदर ये थी कि हमने अमेरिका के कहने पे फौज भेजी, अमेरिका से पैसे लेके अपनी फौज को खर्चे दिए, और ड्रोन्स उन्हीं लोगों को मार रहे थे जिनसे हमारी फौज लड़ रही थी। लिहाजा उन्होंने कहा कि अमेरिका की जंग लड़ रहे हैं, तो उन्होंने जहाद पाकिस्तानी फौज और हमारे पुलिस के खिलाफ कर दी। एग्जैक्टली यही हुआ। अब चले जाएं अफगान जहाद में, तो अफगान जहाज जो मुजाहिदीन यहाँ थे, हम तैयार करके भेज रहे थे, वो सिर्फ रूसियों को नहीं मार रहे थे, वो रूसी जो अफगान फौज थी उसको भी मार रहे थे, जो पुलिस वाले थे जो गवर्नमेंट के साथ उनको भी मार रहे थे, जो इराक में कर रहे थे। तो इसलिए हम अगर इसको अपनी जंग बना लें, ड्रोन अटैक्स इसलिए ज़रूरी है ख़त्म करने के लिए। एक तो ड्रोन अटैक्स जो आपने पेशावर हाई कोर्ट की रिपोर्ट पढ़ी है, शर्मनाक रिपोर्ट है। आपके एक टीवी प्रोग्राम पे याद है, एक तो पाकिस्तान के कोई प्रोफेसर है यूनिवर्सिटी के जो अपने आप को बड़ा आलिम समझते हैं, उसने भी आपके प्रोग्राम पे कहा, और एक जनरल थे कोई, उन्होंने जनरल निशात ने कहा कि जी ये ड्रोन सिर्फ मार रहे हैं दहशतगर्दों को और हमारा फायदा करवा रहे हैं। जब पेशावर हाई कोर्ट ने पॉलिटिकल एजेंट को कहा कि बताएं नाम, हम बार बार कहते रहे कि नाम तो बताओ कौन मार रहे हो, यानी ये पाकिस्तानी मार रहे हैं, इनके नाम तो हैं। ये होता है, आप 8 मिनट नाम नहीं बता रहे थे। और पहले तो पॉलिटिकल एजेंट ने इधर उधर आए बाएं की, उसने कहा मैं तुम्हारी नौकरी से निकाल दूंगा और तुमने नहीं आके अगले दिन बताया। तो ये पाकिस्तानी कौम के लिए सुनने वाली बात है। उसने अगले दिन आगे कहा कि 5 साल में सिर्फ 47 फॉरेन मिलिटेंट मरे हैं, 1500 पाकिस्तानी शहरी जिसमें औरतें और बच्चे मारे गए हैं, और 330 ऐसे हैं जो कि इंजर्ड हैं लेकिन मजबूर हो गए हैं कि टांग नहीं बाजू नहीं। तो ये हमारे से अपनी गवर्नमेंट झूठ बोल रही है। और तो छोड़े, हमारी पहले इन्होंने सारे झूठ पे लड़ाई लड़ी। याद है आपके ज़माने में जब जो मरता था जी फॉरेन मिलिटेंट है। एक दफ़ा वजीरिस्तान के अंदर मुझे याद है 2004 में उन्होंने कहा जी 70 फॉरेन मिलिटेंट्स मार दिए। अगले दिन उनका जनाजा हुआ, उसके ऊपर अगला ड्रोन अटैक करता जी 40 और मिलिटेंट मार। वजीरिस्तान का एमएनए जो अब कत्ल हो चुका है, उसने मौलाना मिराजुद्दीन मसूद, उसने खड़े होकर कहा कि मैं अपनी सीट छोड़ दूंगा असेंबली में अगर इनमें से एक भी फॉरेन मिलिटेंट हुआ, ये सारे हमारे शहरी मारे हैं। और वो देख लें, उस दिन से वो खड़े हुए, मसूद कबीले के अंदर शुरू हुआ, सारे जो भी हुकूमत के साथ
मलिक समझा जाता था, उसको मार दिया इन्होंने, सारा कबायली स्ट्रक्चर तबाह हो गया। अब देखिए 2 साल हमने अमेरिका की जंग में कोलैटरल डैमेज करके गांव में अपने लोग मार रहे थे और झूठ बोल रहे थे लोगों से। सबसे एक खौफनाक मैं आपको बात बताऊं, जब जॉर्ज बुश आया पाकिस्तान, आप अभी अखबार उठा के देख लें, अगले दिन आए जी 40 अलकायदा मार दिए पाकिस्तान ने। वो कौन थे? वो बेचारा एक पाकिस्तानी दुबई से बड़ी देर के बाद पैसे बना के वापस आया, उसका सारा खानदान उसको रिसीव करने आया, उनके ऊपर उन्होंने मार के सारा सबको मार दिया। अच्छा, तो उसको कहा कि फर्क, तो हमने झूठ बोला। तो इसमें से अब निकलना कैसे है? निकलना एक ही तरीका है, इसको अपनी जंग बनाएं। अपनी जंग तब बनेगी जब ड्रोन्स रुकें, आप अमेरिका की जंग से लड़ा करें और होम ग्रोन पॉलिसी बनाएं। मैं इसलिए तो नवाज शरीफ को और कियानी साहब को कह रहा हूं, मैं कह जनाब आप दोनों हमारे साथ बैठे, हमारे से सच बोलें कि क्या आप असल बात क्या है। कियानी साहब हमें बताएं कि क्या आपकी इजाजत से हो रहा है, क्योंकि अमेरिकी तो कह रहे हैं हम पाकिस्तानी गवर्नमेंट की इजाजत से कर रहे हैं। तो आप अगर ये आप ऊपर से झूठ बोल रहे हैं, ये यूसुफ रजा का तो बयान अब जब विकीलीक्स में आया कि जनाब उन्हें कह रहा है कि तुम आपका मारते जाओ और हम मजम्मत करते जाएंगे। तो और मैं एक और है आपको बताऊं जो पाकिस्तानियों के लिए बड़ी शर्मनाक बात थी। सेनेटर कार्ल लेवन ओपन सेनेट की हेयरिंग में कहता है उसको, एडमिरल मलन को, कि आप क्यों ड्रोन अटैक्स कर रहे हैं जब पाकिस्तान की हुकूमत मजम्मत करती है। तो वो आगे से क्या कहता है? कहता है हम पाकिस्तानी हुकूमत की इजाजत से कर रहे हैं ओपन में। तो वो आगे से क्या कहता है? कहता पाकिस्तानी गवर्नमेंट क्यों नहीं सच बोलती अपने लोगों से। तो मैं आज, अगर हमने जंग जीती है, पहले तो हमारे से सच बोले, कौम को साथ लेके चले, सच बताएं कि क्या है। हमें तो कोई पता नहीं, कोई कहता है जी वो एजेंसीज करवा रही हैं, कोई कहता है एजेंसीज किसी को पाला हुआ तालिबान को। अब कोई समझ नहीं आ रही पाकिस्तानी कौम। आप पाकिस्तानी कौम को मैं चैलेंज करता हूं, अपनी कौम को आजमाएं, इनको साथ लेके चलें, इनसे सच बोलें, इन्हें बताएं कि ये क्या हो रहा है और कौम आपके साथ खड़ी हो जाए, आप ये 2 हफ्तों में जंग जीत जाएंगे। अच्छा, ये झूठ जो आप कह रहे हैं खत्म होना चाहिए और सच बोलना चाहिए, तो ये झूठ जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में शुरू हुआ था। अब मुशर्रफ साहब का आर्टिकल 6 के तहत ट्रायल होने वाला है, आपकी क्या पोजीशन है? सही हो रहा है? देखिए जी हामिद, एक हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक कौल है कि बड़ी कौमें बर्बाद हुई जिधर एक कानून ताकतवर के लिए और कमज़ोर के लिए। ये है पाकिस्तान का अलमिया कि जब आप ताकतवर के लिए एक कानून बना लेते हैं, जी ताकतवर है वो जो मर्जी कर ले, उसको आपने इम्यूनिटी दे दी है। जो आसिफ जरदारी को, उसको एनआरओ दे दिया, उसके पास 6 अरब रुपया पड़ा हुआ है स्विट्जरलैंड में, कोई पूछने वाला नहीं है जी, एनआर है वो बादशाह वो जो। यानी ये इस्लामी रवायत के छोड़ो, ये मगरबी रवायतों के खिलाफ है कि आपका जो सरबराह है वो 6 अरब ले क्या बता ही नहीं रहा कि किधर से आया है, मेरे नहीं है, सारे झूठ। तो उसी तरह अगर आर्टिकल 6 किसी के ऊपर लगता है जिसने आइन तोड़ा है तो उसको सजा मिलनी चाहिए। तो ये मुल्क में कानून की बालादस्ती का क्या मतलब होता है? कानून के नीचे सब एक बराबर। लेकिन मैंने ये इसलिए पूछा है कि आपके इत्तेहादी शेख रशीद साहब जो हैं वो असम्बली में कह रहे हैं कि फौज बड़ी नाराज होगी अगर आर्टिकल 6 के तहत मुशर्रफ का ट्रायल हुआ। देखिए शेख रशीद तो खैर उनकी अपनी अलहदा पार्टी है, मैं अपनी पार्टी का कह सकता हूं कि हम पहले दिन से कानून की बालादस्ती कहते हैं कि ये पाकिस्तान ने बचना है तो पहले कानून की बालादस्ती करें, सबको कानून के नीचे लेके आए। लेकिन अब बाद में हम टैक्स की भी बात करेंगे। ये क्यों नहीं लोग टैक्स देते? पाकिस्तानी कौम जो सबसे ज्यादा खैरात देती है, मैं सबसे ज्यादा खैरात इकट्ठी करता हूं, इतने खुले दिल के लोग हैं, टैक्स क्यों नहीं देते? क्योंकि ऊपर हुक्मरान बड़े बड़े लोग, असेंबली में 60% लोग टैक्स ही नहीं दे रहे। आप और टैक्स बचाने के लिए अपना पैसा बाहर भेज दिया, तो ईमानदारी को टैक्स किया जो बेचारे फंसे हुए सैलड का, तो क्यों लोग टैक्स देंगे? तो वो ये आपने जब तक यकसा कानून ना बनाया सबके लिए, ये हम ऐसे फंसे रहेंगे। अच्छा, बजट स्पीच आपकी जो है उसमें सियासत पे ज्यादा बात हुई, आपने बजट पे कम बात की, तो आपके ख्याल में ठीक है सब? मैं कहता हूं जी ये बजट, इसका बेहतरीन जवाब ये है कि कैंसर का इलाज डिस्प्रिन से किया जा रहा है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने लगा, कैंसर फैल रही है। ये इन्होंने कॉस्मेटिक किया, इन्होंने ईमानदारी पर टैक्स लगाया है। वो लोग जो पहले ही बेचारे टैक्स दे रहे थे उनके ऊपर और टैक्स बढ़ा दिया, और इन्होंने वो पकड़ा ही नहीं उन लोगों को
जिनके अरबों डॉलर बाहर पड़े हुए हैं। अमेरिका ने स्विट्जरलैंड को कहा है कि जो अमेरिकन शहरी के पैसे स्विट्जरलैंड में पड़े हैं उनको टैक्स दें, और वो टैक्स देंगे। अब स्विट्जरलैंड गवर्नमेंट काट के देगी। तो हमने कोई कोशिश नहीं की कि हमारा सबसे ज्यादा जो पैसा बाहर पड़ा है। दूसरा, कितनी नाइंसाफी है कि मैं रियल एस्टेट में काम कर रहा हूं, मैं टैक्स ही नहीं दे रहा। सबसे अमीर आदमी पाकिस्तान में रियल एस्टेट में बैठे, वो टैक्स ही नहीं है उनके लिए। वही रियल एस्टेट वाला इंग्लैंड के अंदर जब काम करता है, अपने जाती घर के अलावा जो भी वो प्रॉपर्टी बेचता है 35% टैक्स है। यहां टैक्स ही नहीं है। तो ये यानी इन्होंने आपने जब लूप होल्स दिए हुए हैं लोगों को। ये जो इन्होंने स्विस गवर्नमेंट को कहा है कि आसिफ जरदारी साहब के खिलाफ केसेस दोबारा खोले जाएं, इस पे क्या कहेंगे आप? फिर से मैं कहूंगा कि ये आसिफ जरदारी के खिलाफ ही ना खोले जाए। हर जिसके पैसे मुल्क से बाहर पड़े हैं, जो बता नहीं सकते कि उनकी कमाई किधर से, यानी सोर्स ऑफ इनकम नहीं बयान कर सकते, उन सब के ऊपर ये खोलना चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये, इसलिए मुझे शक है इस पे कि इसके ऊपर पेशो रफ्त आगे नहीं होगी, क्योंकि दूसरे के भी पैसे बाहर पड़े हुए। अच्छा, वो दूसरा जो है वो तो अब प्राइम मिनिस्टर बन चुका है, उन्हीं की तरफ इशारा ना आपका? और भी एक थोड़े इस वक्त सारे आपके साहिब इक़्तिदार जो है ना, सारे ज्यादा। लेकिन कोई सबूत तो नहीं आपने कभी दिया इस सिलसिले में? सबूत तो सबके, वो तो आप वेबसाइट पे चले जाएं, आपको पता चल जाए। अच्छा, लेकिन आपकी उनसे मुलाकात हुई थी, दोनों के दरमियान ये तय पाया था कि जो पाकिस्तान की कौमी सलामती के मुतल्लिक जो अमूर हैं उन पे एक दूसरे से ताउन किया जाएगा, तो वो वादा बरकरार है? और किन किन मामलात पे आप मिल के आगे बढ़ेंगे? देखिए, हाँ, मैं आपको ये बता दूं कि जिधर आज पाकिस्तान खड़ा है, इसकी खातिर हमने फैसला किया जब मियां नवाज शरीफ मुझे मिलने आए कि देखिए, पाकिस्तान तबाही के किनारे पे खड़ा है। जो धांधली इस इलेक्शन में हुई है पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुई। अब हमारे पास दो चॉइसेस थी, एक कि हम सड़कों पे निकल जाते, वो वैसे सारे वोटर खुद ही निकल आए थे सड़कों के ऊपर। ये कभी नहीं हुआ कि वोटर पॉलिटिकल पार्टी के बावजूद सड़कों पे निकल आया, क्योंकि धांधली इस लेवल की हुई है। ये भी कभी नहीं हुआ कि हर पॉलिटिकल पार्टी ने क्या धांधली हुई है। नून लीग ने क्या कराची में हुई है, सारे कह रहे हैं जी सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी ने की है, पीपल्स पार्टी कह रही है पंजाब में, और सारी पार्टी कह पंजाब में हुई है। मौलाना फजल रहमान कह रहा है केपी के अंदर हुई है। तो जिधर ये अगर सारी, उधर अख्तर मैंगल कह रहा है बलूचिस्तान में, जब सारे कह रहे हैं धांधली हुई है, तो कुछ कोई इंक्वायरी तो होनी चाहिए। लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर फखरुद्दीन इब्राहिम जब आए थे तो आपने कैपिटल टॉक में बड़ी तारीफ की थी उनकी, मैंने भी की थी वैसे, लेकिन आपने तो बहुत ही की थी। आपने कहा था बहुत सही बंदा है। असल में फखरू भाई के हाथ में था ही कुछ नहीं। अच्छा, वो हमें बाद में पता चला कि वो पहले से गेम हो गई थी 18th अमेंडमेंट में या 19th अमेंडमेंट में। उन्होंने, दोनों टीमों ने फैसला कर लिया था कि अपने अपने एम्पायर खड़े करेंगे हम। तो सूबों में इनके अपने एम्पायर खड़े थे। फखरुद्दीन वो एक था 5 में से। ये तो हमें बाद में चीजें समझ आई है। मैं आपको एक बात बताऊं, ताहिरुल कादरी ने जब हमें दावत दी कि आप आए इस्लामाबाद में, तो हमारा सारी पार्टी, यार मैं पागल हो गया। सब ने कहा कि निकलो, क्योंकि वो भी तब्दीली की बात कर रहे थे, हमारी पार्टी भी तब्दीली की बात कर रही थी। उन्होंने जब धरना देखा, लोग सारे, हमारा यूथ, हमारी ISF, हमारे तब्दीली रजाकार जो भी हमारे थे, ये सारे हमारी वोट तो तब्दीली की है। उन सब ने हमें कहा कि जी चलें आप। हमने क्यों इतना प्रेशर रेजिस्ट किया कि ताहिरुल कादरी में हमारे में क्या फर्क था? वो ये कह रहे थे कि इलेक्शन के जरिए तब्दीली नहीं आ सकती। उन्होंने कहा ये इतना करप्ट प्रोसेस है, इसके लिए तब्दीली नहीं आ सकती। और उन्होंने पहली दफा पॉइंट आउट किया कि फखरुद्दीन इब्राहिम तो एक है, नीचे तो पॉलिटिकल अपॉइंटेंट्स कर दिए इन्होंने। देखे ना, इन्होंने पोलिटिसाइज कर दिया। आपके जो इलेक्शन कमीशन होने चाहिए थे वो तो जजेस ने करने चाहिए थे, सिटिंग जजेस होने चाहिए थे। इन्होंने पकड़ के अपने अपने फैसले कर लिए कौन कौन होगा, अपने अपने जजेस रख लिए, अंपायर रख लिए अपने। ताहिरुल कादरी ने पहली दफा कहा, हम बहरहाल हमने इसलिए नहीं गए, हमने कहा कि पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में आजाद अदलिया के नीचे इलेक्शन है, और पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में एक ऐसा इलेक्शन कमीशन है जिस पे हमें कॉन्फिडेंस है, इसलिए हमने गए नहीं। उसके बाद मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि ताहिरुल कादरी ठीक कह रहे थे। ओह, इमरान खान ने कहा कि ताहिरुल कादरी ठीक कह रहे थे। ये एक बॉम्बशेल है इनकी तरफ से। आज एक वक्फे के बाद दोबारा मिलते हैं।
وقفے کے بعد کیپٹل ٹاک میں دوبارہ خوش آمدید. عمران خان اپنی انجری کے بعد پہلا انٹرویو دے رہے ہیں. خان صاحب چلیں الیکشن میں کلین سویپ اس لیے نہیں ہوا آپ کی پارٹی کا کہ دھاندلی ہوئی, لیکن خیبر پختونخوا میں تو آپ کی حکومت بن گئی, تو اب آپ خیبر پختونخوا میں تو اپنی گڈ گورننس کا مظاہرہ کر سکتے ہیں. میں پھر سے یہ کہوں کہ اگر ہمارے پاس دو چوائسز تھی الیکشن کے بعد, جو میں ایک دم سمجھ آ گئی کہ کس لیول کی دھاندلی ہوئی ہے جو ساری پارٹیز تسلیم کرتی ہیں. ہمارے پاس ایک راستہ یہ تھا کہ ہم سڑکوں پہ نکلائیں 1977 کی طرح. دوسرا, ہم نے جو ملک کے حالات دیکھے نا, ہم نے کہا کہ اگر ہم اب انتشار اور بڑھاتے ہیں, ہم اکانومی کا آگے برا حال ہے, اور میاں نواز شریف نے بھی مجھے کہا کہ ہم آ کے تو اکٹھے مل کے جو قومی مسائل ہیں ان کے اوپر کنسنسس ڈیولپ کریں. تو ہم نے پھر فیصلہ کیا, ہم نے کہا ٹھیک ہے, ہم گورنمنٹ کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں الیکشن رزلٹ, ایک کنڈیشن پہ کہ اس میں انکوائری ہو کہ یہ الیکشن ہوا کیسے ہے, اس میں انکوائری ہو. ہم نے 4 سیٹوں کا کہا کہ 4 آپ حلقوں پہ ایک ڈیٹیلڈ انکوائری فنگر پرنٹنگ سے کروا دیں کہ یہ ان میں ہوا کیا ہے, اور اس کے بعد آپ کو کم از کم یہ تو اندازہ ہو کہ کیا غلطی ہوا ہے اور کیسے اگلا الیکشن ٹھیک ہو سکتا ہے. دیکھیں حامد, کبھی بھی ایسے پبلک نہیں نکلی, آپ نے خود سڑکوں میں دیکھا, ایسے لوگ کبھی نہیں پاکستان میں نکلے. میں نے کبھی پڑھے لکھے ہر قسم کے لوگ, شہروں دیہاتوں میں تو پھر بھی لوگ نکلاتے تھے, شہروں میں تو کبھی اتنے پبلک نکلی نہیں, خالی ہوتے تھے سڑکیں. جو پبلک باہر سے بیرون ملک پاکستانی آئے, جہازوں میں آئے ووٹ ڈالنے کے لیے, ایسا کبھی پاکستان میں الیکشن نہیں تھا. اب ہم چاہتے ہیں کہ کم از کم نشاندہی ہو غلطیوں کی, اور اگلا الیکشن تو آپ ٹھیک کروائے نا. ٹھیک ہے, یہ الیکشن تو آپ نے ہو گیا نا, چلے ہم نے مان لیا, لیکن اگر ایسا ہی اگلا الیکشن کروانا ہے تو یہ سارے لوگ گھروں میں بیٹھ جائیں گے کہ جی میری ووٹ سے اگر فائدہ ہی نہیں ہونا, اور لوگوں نے اپنی آنکھوں سے الیکشن کمیشن کو ٹھیک کرنا ہے. الیکشن, اور اس میں سب سے زیادہ آزاد عدلیہ کا کام ہے. دیکھیں آزاد عدلیہ کا کام انصاف دینا ہے. چیف جسٹس صاحب سو موٹو ایکشن لے لیتے ہیں چوریوں پہ اور بڑا اچھا کرتے ہیں, لیکن یہ تو پاکستان کی جمہوریت کی چوری ہے. یہ تو پاکستان کا, جب جمہوریت کی چوری کا مطلب مستقبل کی چوری ہے. اس کے اوپر ساری قوم چیف جسٹس کی طرف دیکھ رہی ہے. میں وہ پاکستانی ہوں جو جیل میں گیا, واحد لیڈر کو جیل میں ڈالا ان کی وجہ سے, ان کے لیے اسٹینڈ, میں واحد, باقی کسی کو ہاؤس اریسٹ کیا, مجھے جیل میں ڈالا. ہم نے الیکشن کا بائیکاٹ کیا, اے پی ڈی ایم نے ان کے لیے, چیف جسٹس کے لیے. 2 لانگ مارچز میں سب سے آگے تحریک انصاف تھی, کوئی 50-60 جلسے کیے چیف جسٹس کے لیے. تو ہم چیف جسٹس کے سے ایک چیز چاہتے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب, قوم آپ کی طرف دیکھ رہی ہے, انصاف کریں. آپ کو یہ قوم معاف نہیں کرے گی اگر آپ نے اس کے اوپر جو پاکستان کا مستقبل کا خطرہ ہے, اگر ایسے الیکشن ہوتے ہیں تو یہ تو اگر الیکشن میں جمہوریت ہے تو وہ تو زمبابوے میں 40 سال سے مغابے الیکشن کروا رہا ہے. حسنی مبارک 30 سال سے الیکشن کروا رہا تھا. سب کرواتے ہیں تیسری دنیا میں الیکشن. الیکشن تب ہوتا ہے جب صاف اور شفاف ہو. صاف اور شفاف الیکشن کس کی ذمہ داری ہے؟ نمبر 1 آزاد عدلیہ کی ہے. آزاد عدلیہ ہوتی ہے تو صاف اور شفاف الیکشن ہوتے ہیں. ہندوستان میں 40 کروڑ لوگ ووٹ ڈالنے جاتے ہیں, آرام سے رزلٹ مان جاتے ہیں. یہاں ایک پارٹی نے کیا دھاندلی ہوئی اور سارے بائی الیکشن میں کیا دھاندلی ہوئی ہے. اس لیے میں اب ہم نے فیصلہ کیا کیا ہے الیکشن کے بعد, ہم نے کہا ہم کم از کم اس پروسیس کو اگلی باری کے لیے ٹھیک کرواتے ہیں. اس میں بایو میٹرک سسٹم لے کے آتے ہیں, یہ جو پرچیاں ٹھپے لگا کے آپ ایک دھاندلی.com ہے, ایک اس کے اوپر آپ چلے جائیں, ایسے آپ کو لوگوں نے یہ موبائل فون کا زمانہ ہے, سوشل میڈیا پر ٹھپے لگ رہے ہیں. نہیں وہ تو خیر میرے پاس, آپ کے پاس میں نے کافی وہ تو روکے نا, آگے تو ٹھیک. دیکھیں اگر انہوں نے ایسا الیکشن آگے کروایا, اس کا کوئی فائدہ نہ کروایا الیکشن. ہم نے پھر, اور دوسرا فیصلہ ہم نے یہ کیا کہ ہم خیبر پختونخوا کو ایک حکومت لے کے آئیں گے جو ساری پاکستان کے اندر مثال بنے گی. خیبر پختونخوا کا چیف منسٹر اپنے رشتہ داروں کی شادی میں ہیلی کاپٹر پہ بیٹھ کے جاتا ہے, یہ کیسی حکومت ہے؟ اور اس نے, آج آپ بیان پڑھ لیں, اس نے کہا کہ وہ میں مجبور تھا کیونکہ میں نے اپوائنٹمنٹس تھی اور میں اس کے اپنی جیب سے پیسے دے رہا ہوں. اچھا, یہ اس نے آج کہا ہے. یہ آپ کے کہنے پہ کہا ہوگا. دیکھیں نا, آپ نے فون کیا اس کو, کیا فون آپ نے؟ دیکھیں نا, آپ نے فون کر کے کہا کہ یہ خٹک تم نے غلط کیا. نہیں میں نے کہا نا آپ نے؟ نہیں, میں نے اور کچھ, میں نے سارے پارلیمنٹیرینز کو بلایا. میں گیا, جو پہلی دفعہ میں ٹریول کر سکا میں گیا, میں نے سب کو بٹھایا.
میں نے کہا دیکھو یہ عوام کا پیسہ اللہ کی طرف سے آپ کے اوپر امانت ہے. میں آپ کو چاہتا ہوں کہ 1 روپیہ بھی آپ خرچ کریں عوام کا. سوچیں کہ لوگ بھوکے مار رہے ہیں, کے پی کے تو تباہ ہو چکا ہے, لوگ بے روزگار پھر رہے ہیں. آپ یہ یاد رکھنا کہ آپ کو اللہ سے خوف ہونا چاہیے. میں نے کہا میں چیئرمین ہوں پارٹی کا جو پاور میں ہے کے پی کے میں, باقی بھی پارٹی کے چیئرمین تھے جو ان کی پارٹیز پاور میں تھی, انہوں نے سرکار کا کتنا پیسہ خرچ کیا. میں نے کہا 1 روپیہ میں کبھی اپنی فائدہ نہیں اٹھاؤں گا آپ سے, یعنی کے پی کے گورنمنٹ سے, کیونکہ مجھے جب ہم ٹیکس پیئر کے پیسے کی جب تک اس کا تحفظ نہیں کریں گے تو وہ کیوں لوگ ٹیکس دیں گے. اس لیے تو پاکستان میں کیوں نہیں لوگ ٹیکس دیتے. ایک تو چوری پہ چلا جاتا ہے, ایک تو خود حکمرانی ٹیکس دیتے, دوسرا ان کے ٹیکس کے اوپر عیاشیاں دیکھیں. جو آپ گورنمنٹس کے خرچے دیکھیں. اب میں نے جو کہا ہے کہ جو پچھلی گورنمنٹ تھی اس کا مہینے کا خرچہ اور اب کی گورنمنٹ کا, میں نے ایک کمیٹی بٹائی ہے آسٹیرٹی, سادگی کی کمیٹی, کہ آپ نے 25% پہ لے کے آنا ہے. میں جا رہا ہوں 6 تاریخ کو. میں کہوں گا, میں نے انہیں کہا کہ جو خرچہ وہ کرتے تھے آپ نے اس کا 25% پہ لے کے آنا ہے. وہ سارے کاسٹ کٹ کر رہے ہیں, ساری فضول خرچیاں ختم. اس کے بعد جو میں نے اور یعنی یہ سارے اب پاکستان فالو کرے گا, کہ پھر اب پاکستان میں بتائیں گے, پھر کمپیئر ہوگا کہ پنجاب کا چیف منسٹر کا کیا خرچہ ہے, سندھ کی کیا خرچہ ہے, اور ہمارا کیا خرچہ ہے, ہمارے وزیروں کا کیا خرچہ ہے. پھر دوسری چیز میں کرنے لگا ہوں, ایک انڈیپینڈنٹ احتساب سیل بنانے لگا ہوں. اچھا, وہ چیف منسٹر کے نیچے نہیں ہوگا, وہ ہوگا ایک کمیشن بنا رہے ہیں جس میں علی کولی خان اور بڑے ریسپیکٹڈ جو لوگ ہیں ان کے نیچے کام کرے گا, جس میں میں بھی بیٹھا ہوں گا اوپر. وہ ہوگا, وہ کسی وزیر کو پکڑ سکتا ہے. دیکھیں آج تک پاکستان میں 97 سے احتساب سیل ہو رہا ہے نا, کوئی کرپشن مجھے یاد بتا دیں کہ 97 میں اور اب میں کرپشن کم ہوئی ہے یہ بڑی ہے. آپ بڑی ہے نا, کیونکہ احتساب سیل کیسے کرپشن روک سکتا ہے جب وہ حکومت کے نیچے ہوتا ہے. کرپشن تو ساری حکومت میں ہو رہی ہوتی ہے. پچھلے دور میں جتنے بڑے بڑے اسکیمز ہیں حکومت نے کیے ہیں. تو جب احتساب سیل حکومت کے نیچے ہو وہ کرپشن کیسے روک سکتا ہے. ہمارا احتساب سیل انڈیپینڈنٹ ہوگا, حکومت کے نیچے ہوگا, وہ چیف منسٹر کو بھی پکڑ لے گا, وہ منسٹروں کو بھی پکڑ لے گا. ایک تو یہ ہمارا چینج لے کے آ رہے ہیں. دوسرا ہم جو رائٹ آف انفارمیشن, کہ ہر گورنمنٹ کانٹریکٹ ویب سائٹ پہ آ جائے گا, کہ یہ اس نے لیا, یہ ویب سائٹ پہ کوئی بھی پوچھ سکتا ہے کہ اچھا جی یہ تو آپ نے زیادہ پیسے دی. کوئی بھی یعنی پبلک کو, کوئی عوام کسی چیز کے اوپر انفارمیشن لینا چاہے وہ اویلیبل ہوگی. چوتھی چیز, سارے ایسٹس بچوں کے اپنے اور ٹیکسز سارے منسٹرز کے, چیف منسٹر کے, اور جتنے بھی گورنمنٹ کے سینئر آفیشلز ہیں سب کے ویب سائٹ, گورنمنٹ کی ویب سائٹ پہ آ جائیں گے. یہ ساری چیزیں بڑی اچھی ہیں. اچھا, لیکن ایک اور جو سب سے بڑا کام کرنے جا رہا ہوں, یہ سارے پاکستان میں یہ انشاءاللہ ہمیں سب فالو کریں گے, ہم تھاٹ لیڈرز ہوں گے. ہم کر رائٹ ٹو سروسز ایکٹ. مثلا میں شہری ہوں, مجھے آئی ڈی کارڈ چاہیے, مجھے پاسپورٹ چاہیے, مجھے جو بھی گورنمنٹ سے کوئی چیز جو میرا رائٹ ہے, اگر گورنمنٹ اس کو 2 ہفتے کے اندر وہ نہیں دیتی, گورنمنٹ کے اوپر فائن ہوگا, وہ ڈپارٹمنٹ فائن ہوگا, کیونکہ اس کا رائٹ ہوگا. اگر پٹواری مثلا میرا انتقال نہیں کر رہا اور وہ پیسے مانگ رہا ہے, فائن ہوگا اس کے اوپر, کہ اگر اس نے 2 ہفتے میں نہ کیا, میرا شہری کا رائٹ ہے, وہ فائن ہوگا. یہ پاکستان میں یہ چیزیں انقلاب لے کے آئیں گی, کیونکہ شہری تو مارے ہوئے ہیں, ہر جگہ ان کو پیسے. تو ایک طرف آزاد احتساب سیل, کوئی بھی جا سکتا ہے اس سے رشوت مانگے. دوسری طرف یہ جو آپ کا شہری کے اوپر کوئی پیسے مانگنے کے لیے اس کو کام نہ کرے, وہ سیدھا گورنمنٹ کو رپورٹ ہوگا, اس کے اوپر فوری طور کے. یہ ساری باتیں بہت اچھی ہیں, لیکن خان صاحب آج کل سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ ہے, اور اب صوبے بھی بجلی بنا سکتے ہیں. تو خیبر پختونخوا حکومت جو ہے کم از کم اپنے صوبے کے لوگوں کو بجلی کے بحران سے نجات دلانے کے لیے کیا کر رہی ہے؟ کوئی منصوبہ ہے یا نہیں ہے جس کو باقی صوبے فالو کریں؟ ہم انشاءاللہ 5 سالوں میں پاکستان کو بجلی پرووائڈ کریں گے, بیچیں گے پورے پاکستان کو. پورے یعنی صوبے کے تو پورا کر کے. صوبہ تو پہلے تو آپ کو پتا ہے کہ ہمیں ابھی آگے پتا چلا ہے کہ خیبر پختونخوا کو 350 میگا واٹ جو ان کو جائز بجلی ملنی چاہیے وہی نہیں مل رہی. اچھا. اور کسی نے پوچھا نہیں پچھلی حکومت نے. 350 واٹ وہاں جو بجلی ان کا
ان کا جائز حق ہے وہ مل ہی نہیں رہی خیبر پختونخوا کو، وہ یہ سینٹر استعمال کر جاتا ہے. تو پہلے تو وہ. دوسری چیز وہاں انہوں نے ہمارا 35% ایریا شہری ہے اور باقی دیہاتی ہے. انہوں نے 15% شہری کر کے باقی دیہاتی میں 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ اور شہر میں انہوں نے صرف 15% کر دیا. تو یہ ساری چیزیں پچھلی گورنمنٹ کو لڑنی چاہیے تھی، خیر وہ لڑیں گے. لیکن جو ہم پروجیکٹس لے کے آ رہے ہیں انشاءاللہ کئی تھوڑا دیر لگے گی، کئی جلدی آئیں گے. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ 5 سالوں میں خیبر پختونخوا بجلی باقی پاکستان کو دے گا. یہ ایک اچھی خبر دی عمران خان صاحب نے. ایک وقفے کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. آج بات کر رہے ہیں پی ٹی آئی کے چیف عمران خان. خان صاحب، آپ نے وقفے سے پہلے ایک بڑی اچھی خبر دی ہے پوری قوم کو کہ آپ کی خیبر پختونخوا میں حکومت 5 سال میں پورے پاکستان کو بجلی دے گی. آپ کی پارٹی جو ہے اس کا جو مینیفیسٹو ہے بڑا زبردست مینیفیسٹو ہے، اس میں آپ نے ایجوکیشن پہ بڑی توجہ دی اور آپ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ طبقاتی نظام تعلیم ختم ہونا چاہیے، پاکستان میں ایک نظام تعلیم ہونا چاہیے. اب خیبر پختونخوا میں آپ کی حکومت ہے تو یہاں کتنے عرصے میں آپ طبقاتی نظام تعلیم ختم کریں گے؟ یہ 5 سال کے اوپر ہوگا. دیکھیں انگریزی سب کو پڑھائیں گے، یہ نہیں کہ ایک چھوٹی سی کلاس. آپ دیکھیں نا اب پاکستان میں ظلم دیکھیں آپ. 8 لاکھ بچے ہیں صرف جو انگلش میڈیم اسکولوں میں جاتے ہیں. 8 لاکھ. آپ سوچیں کہ باقی پاکستان میں اردو میڈیم اسکولوں میں اور دینی مدرسوں میں کتنے جاتے ہیں؟ 3 کروڑ. اب 3 کروڑ لوگوں کو آپ ایک طرف بٹھا دیا آپ نے کہ یہ چھوتا یہ اوپر ہی نہیں آ سکتے، اور 8 لاکھ بچوں کے لیے آپ نے موقع دے دیے اچھی نوکریوں کے لیے. یہ اس سے بڑا ظلم اور ناانصافی ایک ملک پہ کون کر سکتا ہے؟ اور پھر دیکھیں او لیول اور اے لیولز کے اوپر جو ہم ہر سال پیسہ دیتے ہیں برطانیہ کو، آپ کو اندازہ ہے کہ وہ کتنا پیسہ ہے؟ 60 کروڑ سے تقریباً 1 ارب تک ہے. یہ ہم پیسہ باہر صرف ان کو دیتے ہیں کیونکہ وہ ہمیں او لیول اے لیولز دیتے ہیں. آپ ہندوستان میں چلے جائیں، ہندوستان نے تو ختم کر دیا، وہ تو نہیں دیتے برطانیہ کو پیسے، وہ تو اپنا انہوں نے سلیبس ڈیولپ کیا ہے. تو ہم کوشش کیا کر رہے ہیں؟ ایک ہم بیسٹ برینز بٹھائی ہوئی ہیں، اپنا سلیبس اس کے اوپر بڑا کام ہوا ہے. ایک ہم جتنے پرائیویٹ سکولز ہیں ان کو بھی اکٹھا کرنے لگے ہیں اور ان کو کہیں کہ آپ بیٹھ کے ڈیولپ کریں سلیبس جو پاکستانی ہو. دیکھیں آپ جب تک پاکستانیت نہیں پیدا کریں گے لوگوں میں، پاکستان ایک قوم کیسے بنے گی؟ اب ایک لوگوں کو آپ ایک تعلیم دے رہے ہیں، ان کا کلچر ہی آپ بدل رہے ہیں. دوسرا اردو میڈیم کا ایک تعلیم ہے، وہ ان کا اور کلچر ہے. تیسری میں ہے دینی مدرسے، ان کا اور کلچر ہے. آپ کو ان سب کو اکٹھا کرنا پڑے گا. دیکھیں دینی مدرسوں کا ایک بڑا اچھا آئیڈیا ہے کہ پہلے آپ بچوں کو سارے سبجیکٹس پڑھائیں. اب دیکھیں نا جس طرح اب میں ڈاکٹر بن رہا ہوں، مجھے سارے سبجیکٹس پڑھتے ہیں جب تک میں 12ویں پہ نہیں جاتا. 12ویں کے بعد پھر میں اسپیشلائز کرتا ہوں. اب وہ دینی اپنے بچوں کو جو مدرسوں میں ہیں ان کو پہلے سارے سبجیکٹ پڑھائیں، آل راؤنڈ ان کی سوچ پیدا کریں، پھر آپ ان کو دین کی تعلیم دیں. کیونکہ قرآن سمجھنا کوئی آسان کام ہے؟ آپ بچے کو 5 سال کے بچے کو رٹا دیں قرآن، اس کو کیا پتا کہ اس کے اندر کیا لکھا ہوا ہے؟ وہ تو آپ کو سمجھ تب آتی ہے. میری طرح کے آدمی کو 30 سال کے بعد سمجھ آئی ہے قرآن کی. اس سے پہلے مجھے علامہ اقبال کیا تھا؟ کوئی مدرسے سے تھوڑے نکلے ہوئے تھے. انہوں نے جب قرآن کی انہوں نے جو ترجمے ایک آیت جو علامہ اقبال ایک آیت کا معنی نکالتے ہیں اور کوئی اور نکالتا ہے اس میں فرق ہی مختلف ہو جاتا ہے. تو قرآن میں عالم کا درجہ کیوں دیا ہوا ہے؟ کیونکہ عالم قرآن میں سے اصل اس کی وہ چیزیں نکال سکتا ہے جو ایک عام آدمی کو نہیں سمجھ آ سکتی. اس لیے میرے خیال میں ہمیں ایک بٹھانا چاہیے اور زبردستی نہیں کرنا چاہیے، لیکن مدرسے کو لوگوں کو بھی اکٹھا کریں، انہیں کہیں کہ بچوں کو آل رائٹ نہیں تو آپ کریں گے یہ سب کا؟ ہم انشاءاللہ کوشش ان کو اب انسپائر زبردستی ایک سلیبس ہر سکول میں پڑھایا جائے. سلیبس ایک ہو لیکن اسپیشلائزیشن وہ کر سکتا ہے. مثلا دین میں کوئی اسپیشلائز کرنا چاہتا ہے ادھر چلا جائے، جس طرح میڈیسن میں وہ چلا جائے، لیکن کم از کم ایک قوم تو پیدا کریں. حامد اس وقت سب سے بڑا مسئلہ ہے ہم ایک قوم نہیں بن رہے، ہم ٹوٹے ہوئے ہیں. ہم کوئی ادھر جا رہا ہے، کوئی بلوچستان جا رہا ہے، کوئی ادھر جا رہا ہے. ہر طرف آپ دیکھیں کہ قومیت یہ چھوٹی چھوٹی اپنی قومی پارٹیاں بنی ہوئی ہیں. جی کہ میں پشتونوں کی پارٹی ہوں، میں
وہ اب ایک پنجاب کی پارٹی، نون تو پنجاب کی پارٹی رہ گئی ہے. بلوچستان میں ان کے پاس کافی سیٹیں ہیں. وہ تو بلوچستان میں آپ دیکھیں گے نا ابھی کیا ہوتا ہے. اچھا یہ جو ہوا ہے کہ سندھ میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے، خیبر پختونخوا میں آپ کی پارٹی کی حکومت ہے، پنجاب میں نون لیگ کی حکومت ہے، تو 3 صوبوں میں مختلف حکومتیں ہیں اور بلوچستان میں نیشنل پارٹی اور اس کے اتحادی، 4 صوبوں میں مختلف حکومتیں. تو یہ اچھی بات ہے یا اس سے نقصان ہوگا، فائدہ ہوگا، کیا ہوگا اس سے؟ یہ اس سے فائدہ تب ہوگا اگر ہم سب فیصلہ کر لیں کامن ایجنڈا کے اوپر، نیشنل ایشوز کے اوپر ہم سب مل کے ایک فیصلہ کر لیں کہ نیشنل ایشوز ہیں، ان کے اوپر ہم نے سب نے ایک موقف اختیار کرنا ہے. اس کا فائدہ ہوگا اور ہونا بھی چاہیے. آج جدھر پاکستان کھڑا ہے ہم سب کو اکٹھا ہونا چاہیے اور الطاف حسین کو یہ سٹیٹمنٹس نہیں دینی چاہیے کہ جناب یہ ہو جائے گا. ان کو کئی دفعہ بڑی الٹی سیدھی سٹیٹمنٹ کہ جی ہندوستان ٹوٹ جائے گا کراچی اور یہ ہو جائے گا. آپ کو سب کو اکٹھے کرنے کی ضرورت ہے، ایک نیشنل ریکنسیلیشن کی ضرورت ہے. ساری قومیں اکٹھے کامن ایجنڈا کے اوپر. ہاں جی، اور سب سے بڑا پرابلم یہ ہے ناانصافی. جب آپ چھوٹے صوبے کو تاثر ہوتا رہے میرے سے ناانصافی. اب کے پی کے اندر لوگ شور مچا رہے ہیں. میں تو گیا میٹنگ اٹینڈ کی، انہوں نے کہا جی ہمیں 350 ووٹ ہمارا جائز ہے، یہ دے نہیں رہے. اب جب آپ ان کو بجلی نہیں دے رہا سینٹر، تو وہ سارے لوگ ہیں وہ پھر یعنی انتشار پیدا ہوگا. اس لیے کامن ایجنڈا پہ سب اکٹھے ہوں، اور سب سے بڑا کامن ایجنڈا اکٹھا ہونے پہ دہشت گردی ہے. ٹھیک ہے، اس کے اوپر میں کہہ بیٹھا ہوں، میں پھر سے کہہ رہا ہوں، نواز شریف کو، جنرل کیانی کو اور مجھے بیٹھنا چاہیے. ٹھیک ہے، ساتھ ہمارے ساتھ انٹیریئر منسٹر ہو کے پی کا سی ایم ہو. وجہ اس کی یہ ہے کہ کے پی کے تو تباہ ہو رہا ہے. ہمارے تو ہر روز بیچاری پولیس اپنے آپ کو، آج 3را ڈی ایس پی مارا گیا. اب وہ اپنی حفاظت کرے گا، عوام کی حفاظت کرے گی. تو یہ جب تک ایک کامن ایجنڈا، اور ہم جو چاہتے ہیں فوج سے کہ ہمیں سچ بتائے کہ کیا پوزیشن. اب وقت چلا گیا کہ یہ لوگوں سے جھوٹ بولنا، ہمیں سچ بولیں. پاکستان ہمیں بتائیں کہ آپ کیا ہے، تاکہ ہم قوم کو موبلائز کریں. ٹھیک ہے، ایک پلیٹ فارم پہ آئیں. فاٹا میں دہشت گردی مختلف وجہ سے ہے، ٹھیک ہے، اس کا کیا حل ہے؟ سیکٹیرین دہشت گردی مختلف وجہ سے ہے جو شیعوں کو ماری، اس کا مختلف حل ہے. بلوچستان میں مختلف حل ہے، کراچی کے اندر مختلف حل ہے. یہ ساری دہشت گردیوں کے اوپر ایک اوور آل ماسٹر پلان بنے اور اس سے پھر ایک نیشنل کنسنسس ڈیولپ کر کے. فوج کیا کہتی ہے کہ جی ہمارے پاس، ہم نارتھ وزیرستان میں اس لیے نہیں جا رہے کہ عوام ہمارے ساتھ پولیٹیکل پارٹیز میں کنسنسس نہیں ہے. پولیٹیکل پارٹیز میں کیسے کنسنسس ہو جب لوگوں کو یہی نہیں پتا کہ آپ نے پہلے آپریشن سے کیا کھویا کیا پایا. ٹھیک ہے، ہمیں یہی نہیں پتا کہ آپ جو نارتھ وزیرستان کے بعد پھر آپ کہیں گے کہ جی اب وہ ادھر سے ادھر نکل گئے ہیں، کہیں اور نکل گیا تو ادھر آپریشن، پھر ادھر کتنے آپریشن ہو چکے ہیں. اور اکثر میں آپریشن ہو رہا ہے، ہر روز لوگ مر رہے ہیں. بجوڑ کا آپریشن ہے، اس سے ہم نے کیا کھویا کیا پایا. ساؤتھ وزیرستان کا آپریشن ہے، ہم ساؤتھ وزیرستان میں نہیں انٹر کر سکے کہ وہ تو ان کا صاف کر دیا. ہمیں کہا کہ وہاں خطرہ ہے. تو اس لیے آپ کو ایک لوگوں کو سچ پوزیشن دیں. عوام بہت تکڑی ہے اس ملک کی. یہ وہ عوام ہے حامد، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو کہہ رہے ہیں نا ٹیکسی اکٹھے کرتے، ٹیکس نہیں دیتے. میں نے سیلاب کے اندر جو پاکستانیوں کو دیکھا ہے، جدھر پاکستانی بیٹھا تھا باہر یا اندر، ہر پاکستانی نے تجوریاں کھول دی. اور اس طرح تو ہمیں نہ دنیا نے تو مدد ہی نہیں کی. اگر ہم آج اس عذاب سے بچے ہیں سیلاب کے، تو اس کی وجہ سے سارے پاکستانی کھل گئے نکلا ہے. تو اس لیے اگر آپ قوم کو ساتھ لیں، سچ بولیں لوگوں سے. ایک تو یہ میں حامد، یہ وہ نبی کی ایک، ہمارے نبی کا ایک بہت ایک کہا تھی، ایک حدیث ہے. ان سے کسی بوڑھے کافر نے آگے کہا کہ جی میں 60-70 سال کا میری طرح کا ہو گیا ہوں، میں اپنی عادتیں نہیں بدل سکتا، میں صرف اس لیے مسلمان ہو رہا ہوں، سب مسلمان ہو گئے ہیں، مجھے بتاؤ ایک چیز مسلمان ہونے کے لیے میں کیا کروں؟ تو عادتیں بھی نہ بدلوں، مسلمان بھی ہو جاؤں. انہوں نے کہا سچ بولا کرو، سچ بولیں، لوگوں سے سچ بولیں. لوگوں سے سچ بولیں گے، یہ قوم مضبوط ہے. کھڑی ہوئی قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہو گئی، آپ جنگ جیت گئے. اب میرے پاس سوال اتنے زیادہ ہیں، ٹائم کم ہے، اور آپ نے جو بات کی ہے کہ سچ بولیں تو سچ بول کے پاکستان بچایا جا سکتا ہے. میرا خیال ہے اس کے بعد مجھے کوئی سوال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہی پنچ لائن ہونی چاہیے کہ پاکستان کو ہم بچا سکتے ہیں صرف سچ بول کے. بہت بہت شکریہ عمران خان، تھینک یو.